اعوذ باللہ السمیع العلی العظیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لأہلہ والسلام علی اہلہا ارباب عزا غم گسارانے سرکار سید الشہداء، آج اس امام کا ماتم کرنے آئے ہو جس کا لقب ہو گیا امام مسموم۔ جانتے ہو مسموم کے معنی کیا ہے؟ جسے مسلسل زہر دیا جاتا رہا۔ ارباب عزا، نبی کا بڑا نواسا سرکار امام سبز قبا یعنی حسن مجتبی، کیا امت کو بغض تھا اہل بیت سے؟ 9 دفعہ امام حسن کو زہر دیا گیا۔ 2 لہجے کے مصائب پڑھوں گا مگر توجہ کے ساتھ ہائے کر کے رونا۔ یہ انتہائی نفیس ترین شہزادہ ہے۔ حکومتی پیمانے پر روم سے زہر منگوایا گیا، یہی جملے سن لینا۔ مگر حکومت روم نے جب وہ زہر بھیجا تو ایک شرط لگا کے بھیجا، خبردار اس زہر کو کسی آدمی پہ نہ استعمال کرنا۔ آپ کا جلوس اسی امام سے منسوب ہے، خبردار زہر دیا جا رہا ہے مگر کسی آدمی پر نہ استعمال کرنا۔ یہ زہر ہم نے پتھر توڑنے کے لیے کیا ہے۔ ارباب عزا، گرمی کا موسم تھا، غریب آقا روزے سے تھا، مغرب کی نماز ادا کی، مہر کوزہ اٹھایا، افطار کرنا چاہتے تھے، ایک گھونٹ پیا بس، ایک چیخ ماری، فرماتے ہائے میرا جگر کٹ گیا۔ آج یتیمی کا ایک تسلسل ہے، آج ہمیں بی بی بطول کو بھی پرسہ دینا ہے کہ ان کے بابا کی شہادت ہے، امام حسن کی بیٹی فاطمہ کو بھی پرسہ دینا ہے کہ آج فاطمہ بھی یتیم ہو گئی۔ ارباب عزا، وقت بہت مختصر بچا ہے، جی سیر نہیں ہوتا ہے، مگر چند جملے عرض کرتا ہوں۔ نبی نے اپنے بڑے نواسے کو فرمایا تھا کہ یہ میرا امیر بیٹا ہے، حسین کے لیے کہا تھا یہ میرا غریب بیٹا ہے۔ نانا کی گود میں دونوں ساتھ رہے، کاندھے پر دونوں ساتھ سوار تھے، کھانا ساتھ کھاتے تھے۔ اس سے بڑی مشابہت پوری تاریخ مقتل میں نہیں ملتی۔ کربلا میں امام حسین کے 3 بیٹے، کربلا میں امام حسن کے 3 بیٹے، زین العابدین، جناب علی اکبر، جناب علی اصغر۔ پھر جملہ دوہرا رہا ہوں، جناب امام زین العابدین، جناب علی اکبر، جناب علی اصغر۔ امام زین العابدین سے نسل حسین چلی، علی اکبر تلواروں سے مارے گئے، علی اصغر تیر سے مارا گیا۔ امام حسن کے 3 بیٹے، حسن مثنیٰ، قاسم اور عبداللہ۔ حسن مثنیٰ سے امام حسن کی نسل چلی، قاسم کو تلواروں سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا۔ آپ کا چھوٹا بیٹا عبداللہ تیر سے مارا گیا۔ ارباب عزا،
घूंट पीते ही मेरे मौला का इस्तराब क्या था, मैं कैसे अर्ज करूं। आवाज़ी फरवा कहाँ हो। हुजरा खोल के बीबी आई, मौला क्या हुक्म है। कहा मेरा बिस्तर सीधा कर दो। कहा मुझे बाजू पकड़ के बैठा दो। सुन रहे हो अज़ादारों, में क्या करो। अचानक इमाम की ताकत ज़ायल हो गई, सहारा ढूंढ के बिस्तर पर बैठे। फिर एक मर्तबा या अली कह के उठे, दरवाजा खुलवाया, नाना की कब्र पर पहुंचे। मामूल था रोज इमाम हसन जाके नाना की तुरबत पर कुरान की तिलावत फरमाते थे। अभी चंद आयतें पढ़ी थी कि कुरान बंद कर दिया। अरे मैं कहां से जुमले लाऊं आपके लिए। चंद ही आयतें पढ़ी थी कि इमाम ने कुरान बंद कर दिया। तुरबत से आवाज़ी, बेटा तिलावत बड़ी कम की। इमाम हसन ने फरमाया, नाना अब कल से कोई और कल से कोई और तिलावत करने आएगा। ए नाना, मुझे इतना शदीद जहर दे दिया गया, अब मैं जिंदा न बचूंगा। दीवारों का सहारा लेकर घर तक पहुंचे, बिस्तर पर लेट गए। पहलू में इमाम हुसैन का हुजरा था। भाई को देखा, हुजरे से निकल के आए। फरमाते हैं, इमाम के लब पे एक ही फिक्रा था, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। इमाम हुसैन ने सुना, जानते हो हसन कौन है। हसन के जमाना वो था कि आप हुसैन के भी इमाम थे। अल्लाह अकबर। भाई को बिस्तर पर तड़पता देखा, कभी ये करवट कभी वो करवट, कभी उठ के बैठ जाते हैं, कभी लेट जाते हैं। इमाम हुसैन ने पूछा, भैया क्या माजरा है। कहा, हुसैन गले से लग जाओ। गले से लगाया, रमूज इमामत हवाले किया। कहा, भैया लगन का इंतजाम करो। तबक ला के रखा गया। अरे सिफ्त पैगंबर जिगर के टुकड़े उगलने लगा। आए 72 टुकड़े। बस 2 जुमले अरबाब अहमद मैंने खत्म कर दी। नबी ने कहा था, मेरा अमीर बेटा सुनो। इमाम हसन जब बिस्तर पर तड़प रहे थे ना, तो बहनें भी आई, भाई भी आए, भांजे भी आए, भतीजे भी आए, सब आए। ये अमीर की पहचान है। गरीब हुसैन था, उसके जनाजे पर सिर्फ सकीना आई। अरबाब अज़ा, इमाम हसन को बिस्तर पर तड़पते हुए कासिम ने देखा, जलती रेत पर हुसैन को तड़पते सकीना ने देखा। हाँ अरबाब अज़ा, ज़ैनब हसन के सराहने आई, सर पे चादर थी। ज़ैनब जब हुसैन के सराहने पहुंची, ज़ैनब बेचादर थी। सबको इकट्ठा किया, वसीयतें फरमाई। एक मर्तबा कासिम को उठा के इमाम हुसैन के गोद में दिया। ए भैया हुसैन, ये बेटा तेरे हवाले करता हूं। ए भैया, जब ये रन में इजाजत मांगे, इसे रोकना नहीं। आज 50 हिजरी में करबला तामीर कर रहा है मौला इमाम हसन। फरवा तुम्हारे हवाले, पूरा घर हवाले कर दिया। एक मर्तबा बिस्तर पर लेटे लेटे निगाहें दौड़ाई, कहते हुसैन मेरा अब्बास नजर नहीं। मौला क्या फरमा रहे, हुसैन मेरा अब्बास नजर नहीं आता। मेरी माओ बहनों, इससे बड़ा जुमला मेरे कुज़े इरफान में नहीं है। इमाम हुसैन का माँ जाए, वो दरवाजे पर देख। अब जो इमाम हसन ने देखा, दीवार से सब टकरा के रो रहे थे। आवाज दी, अब्बास आओ। हुसैन खड़े हो गए। ए भैया, अब्बास कैसे आए। ज़ैनब बेचादर खड़ी है, कुलसूम बेचादर।